हाय वेलकम टू लोगो एम्ब्रॉयडरी चार्जिंग ट्यूटोरियल। इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे डिज़ाइन की ट्रैवलिंग के हवाले से कि इसको ट्रैवल कैसे किया जाता है और ट्रैवल है क्या। एक्चुअली ट्रैवलिंग डिज़ाइन को ट्रैवल करने से पहले हमें इसके हवाले से थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए कि ट्रैवलिंग क्या होती है। ट्रैवल से जैसे कि इसके मीन से ही वाज़ेह है कि सफ़र करना, इसमें हम डिज़ाइन को ट्रैवल करवाते हैं जैसे कि इसको मशीन पे बनना चाहिए। क्योंकि डिज़ाइन हम जब बना रहे होते हैं तो उसमें हम इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते कि इसको कैसे बनना है। हम जस्ट इस चीज़ को पंच कर रहे होते हैं या डिजिटाइज कर रहे होते हैं। तो इसको डिजिटाइज करते वक्त भी हम इसको ट्रैवल कर सकते हैं, बट ये आपकी स्किल पे डिपेंड करता है कि आपने कितना इसको लर्न किया है। तो उसके हिसाब से आप अगर तो आपकी स्किल अच्छी है, आप ट्रैवलिंग के हवाले से नॉलेज है, तो फिर तो आप इसको साथ साथ ट्रैवल करते जाएंगे। अगर आपको इस हवाले से नॉलेज नहीं है तो फिर आप जस्ट उसको पंच ही कर पाएंगे, बाद में आप उसको ट्रैवल दोबारा करना पड़ेगा। तो ट्रैवल करने से पहले हम ट्रैवल टूल को देख लेते हैं। ये इसकी ट्रैवल बार है, ठीक है। इसमें फर्स्ट पे आ रहा है स्टार्ट एंड, ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट, ट्रैवल बाय सेगमेंट, ट्रैवल बाय कलर, ट्रैवल बाय फंक्शन और इसके साथ ही ट्रैवल बाय ट्रिम। और लास्ट पे जो चार पार्ट्स आ रहे हैं, ट्रैवल बाय 1000 स्टिच, ट्रैवल बाय 100, ट्रैवल बाय 10 एंड ट्रैवल बाय 1 स्टिच। ये तमाम इसकी ट्रैवलिंग टूल है। ट्रैवल टूल में से हम फर्स्ट जब डिज़ाइन को चेक करना होता है कि ये एक्चुअली मशीन पे कैसे चलेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिज़ाइन को लेके आएंगे स्टार्ट पे। यहाँ से हम इसको लेफ़्ट क्लिक करेंगे, डिज़ाइन स्टार्ट पे आ जाएगा। उसके लिए हमें ट्यूब भी उसका ऑफ करना पड़ेगा। ट्यूब भी ऑफ किया, अभी डिज़ाइन हमारा स्टार्ट पे है। हम फर्स्ट ऑफ ऑल इसको करेंगे ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट, यानी जितने आपने ऑब्जेक्ट बनाए होंगे इस पार्ट में वो ट्रैवल होते जाएंगे। ये ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट के साथ जैसे ही हम इसके राइट क्लिक करते जाएंगे, माउस से राइट क्लिक करेंगे तो ये ट्रैवल फॉरवर्ड होगा। जैसे हम राइट क्लिक करेंगे ट्रैवल बैक होगा, यानी वापस मशीन आती जाएगी अपने पॉइंट की तरफ। ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट से जस्ट हम अगर हमें ट्रैवलिंग में कोई डाउट हो कि ट्रैवलिंग कैसे करनी, कहीं मिस्टेक हो गई हमसे, उस वक्त हम इसको यूज़ करेंगे उसको फिक्स करने के लिए। अदरवाइज़ हम मोस्टली यूज़ करेंगे ट्रैवल बाय ट्रिम वाला ऑप्शन ट्रैवलिंग चेक करने के लिए कि कहाँ हमारी मशीन ट्रिम ले रही है। हमारे एक्चुअली होना ये चाहिए कि जो भी हम फ़ॉन्ट बना रहे हैं, जैसे ये फ़ॉन्ट बने आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, ए में हमारे मुख्तलिफ पार्ट बने हुए हैं। ये एक्चुअली हमारे 4 पार्ट बने हुए हैं ए में। इसमें हमने कोशिश यही होनी चाहिए कि ए सारा एक ट्रिम में चले, यानी ये जैसे कि अभी आप देख रहे हैं इसमें ये इसका एक ट्रिम में चल रहा है। तो ये ऐसा समझ लें कि रेडी है मशीन पे चलने के लिए। ये डिज़ाइन प्रोजेक्ट करते हैं ताकि इनका थोड़ा सा स्टार्ट एंड में हम चेंज करते हैं। ट्रैवल डिज़ाइन ट्रैवल करते वक्त स्टार्ट एंड बहुत मैटर करता है, इसको आपका मेन फोकस होना चाहिए। ये अभी स्टार्ट एंड इनके मैं चेंज कर रहा हूँ ऑब्जेक्ट्स पे, फिर हम इसको दोबारा फिक्स करेंगे कि कैसे ट्रैवल होना चाहिए एक्चुअली। ये हमने इसके कुछ पार्ट्स के जो हैं स्टार्ट एंड चेंज कर दिए। अभी हम इनको ट्रैवल बाय ट्रिम दोबारा करेंगे। ये पहले हमारा टी जो कंप्लीट एक ही ट्रिम में चल रहा था, लेकिन अभी इसमें ट्रिम आ गया। ये जिधर मशीन इस तरह स्टॉप किया हुआ है, ये ऐसा समझने के यहाँ मशीन ने ट्रिम ले लिया, रुक गई है, रुक के फिर दोबारा आगे अगले ऑब्जेक्ट पे दोबारा जाके चलेगी। यहाँ से फिर आगे ये भी देख रहे हैं, पहले हमारे एक ही ऑब्जेक्ट में चल रहे थे, सारे एक ही ट्रिम में चल रहे थे ये फॉन्ट, अभी तमाम डिफरेंट पार्ट्स में चल रहे हैं। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए हमें डिज़ाइन को ट्रैवल करने की ज़रूरत होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके एक फर्स्ट पॉइंट तो यही होता है कि हम डिज़ाइन को बनाएं इस हिसाब से कि इसमें ट्रैवलिंग हमें दोबारा ना करनी पड़े। लेकिन फिर भी कुछ पार्ट्स ऐसे हो जाते हैं कि जहाँ हमें ट्रैवलिंग मस्ट करनी पड़ती है। तो उसके लिए ये होगा कि अभी फर्स्ट ऑफ ऑल मशीन को ले जाएंगे स्टार्ट पे, इसकी शार्ट की होम है और एंड से ये दोबारा मशीन एंड डिज़ाइन के एंड पे चली जाएगी। लेफ़्ट से हम इसको क्लिक करेंगे तो डिज़ाइन स्टार्ट पे आ जाएगा, राइट क्लिक करेंगे तो एंड पे चला जाएगा। डिज़ाइन को ट्रैवल करने से पहले हमें इस हवाले से नॉलेज होना चाहिए कि डिज़ाइन हम मशीन पे किस हिसाब से चलाएंगे तो ये परफेक्ट सी आउट होगा।
تو اس کو ٹریول کرنے سے پہلے اس میں ہمارے ایک تو ہم جیسے ریگولر ڈیزائن بنا رہے ہوتے ہیں ویسے ہی ہم اس کو ٹریول کر لیتے ہیں، ایک ہوتا ہے ڈیزائن سینٹر آؤٹ کرنا، وہ ایک الگ چیز ہے۔ ابھی فی الحال ہم اس پہ ڈسکس کریں گے کہ ڈیزائن کو ٹریول کیسے کرنا ہے۔ ہم نے مشین کو سٹارٹ پہ لے لیں، یہ ہماری مشین اس ٹائم سٹارٹ پہ ہے۔ ابھی ہم جیسے جیسے جو بھی آبجیکٹ چلانا چاہ رہے ہیں اس کو ہم کریں گے کٹ پیسٹ۔ تو جیسے جیسے ہم اس کو کٹ پیسٹ کرتے جائیں گے، کٹ پیسٹ کا مطلب یہی ہوگا کہ ڈیزائن وہ آبجیکٹ ہمارا ٹریول ہوگا۔ ابھی فرض کیجیے ہم یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں، اس کو ہم نے کنٹرول ایکس بی سے کٹ پیسٹ کیا، ساتھ ہی اس آبجیکٹ کو کیا، اور اس کا اینڈ ہم اس آبجیکٹ کے ساتھ رکھیں گے جہاں یہ جوائنٹ ہو رہا ہے، اور سیکنڈ اور جو آبجیکٹ ہوگا اس کا سٹارٹ۔ یہ ہمارا پہلے الگ الگ چل رہا تھا، لیکن ابھی یہ ایک آبجیکٹ میں ٹریول کر رہا ہے۔ پہلے ٹرم آ رہا تھا، اس میں ابھی ٹرم نہیں آ رہا ہے۔ اسی طرح نیکسٹ ہم آر کو ٹریول کریں گے۔ ہم یہ آبجیکٹ پہلے چلانا چاہ رہے ہیں، اس کو کٹ پیسٹ کیا، ساتھ ہی اس آبجیکٹ کو کٹ پیسٹ، اور یہ تھرڈ اس کا پارٹ ہے۔ ابھی ہم اس کو چیک کریں گے، یہ اس میں ٹرم آ رہے ہیں باہر، ٹھیک ہے جی۔ اس ٹرم کو ریموو کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے، پہلے جو پارٹ چلا ہے اس کا اینڈ اور سیکنڈ پارٹ جو آبجیکٹ ہے اس کا سٹارٹ ایک جگہ پہ ہونا چاہیے، اور ابھی اس آبجیکٹ کا بھی سٹارٹ ہم نکل جاتے ہیں، اور کوشش کرنی ہے کہ اینڈ جو لاسٹ آبجیکٹ پارٹ کا آبجیکٹ کا اینڈ ہے وہ ایک سائڈ پہ یا کسی جدھر اینڈ ہو رہا ہے آبجیکٹ کا ادھر ہونا چاہیے۔ ابھی یہ دیکھیں اس میں ہم نے ان دو کو ٹریول کیا ہے، دونوں ٹریول ہو گئے، باقی جو جیسے پہلے ٹریولنگ تھی ویسے ہی چل رہی ہے۔ ابھی ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اے کو ٹریول کریں، نہ کہ ای ہمارا ٹریول ہو۔ اس میں ہم وہی کریں گے، تمام آبجیکٹ اس کے کٹ پیسٹ کرتے جائیں گے جیسے جیسے ہم چلانا چاہ رہے ہیں۔ یہ تمام کٹ پیسٹ ہو گئے، پھر ان کے ہم اسٹارٹ اینڈ پہ توجہ دیں گے۔ یہ دو ٹھیک آ رہے تھے، اس کا اسٹارٹ ہم اوپر لے جائیں گے، یہ اسٹارٹ آ گیا، اس کا اینڈ ادھر آ جائے گا، اور لاسٹ پارٹ اس کا یہ آ رہا ہے، اس کا اسٹارٹ ادھر ہوگا۔ ابھی اس کو ہم چیک کر لیتے ہیں، یہ ہمارا ٹریول ہو گیا۔ ابھی ہم چاہ رہے ہیں کہ اس آبجیکٹ کو ٹریول کریں، ہم اس کو جسٹ کٹ پیسٹ کر دیں گے، اور یہ ہمارا ڈیزائن کے کچھ پارٹ جو ہم نے ٹریول کیے اپنی مرضی سے وہ ہیں۔ ایکچوئل جو ڈیزائن ٹریول ہونا تھا وہ پہلے جیسے چل رہا تھا ویسے ہی ہوگا۔ ڈیزائن مشین کو سٹارٹ پہ لے جائیں گے، ہم ڈیزائن کے سٹارٹ پہ چلے گئے، جو آبجیکٹ ہم چلانا چاہ رہے ہیں ان کو ایک ترتیب سے کٹ پیسٹ کرتے جائیں گے، تاکہ جو ہماری ایمبرائڈری مشین ہے اس کو ایک سائڈ سے ہم پراپر طریقے سے چلا سکیں۔ ابھی اس کا ہم نے اسٹارٹ اینڈ سیٹ نہیں کیا تھا، اس کا ہم کر دیں گے ساتھ ہی، اس کا اینڈ اس کی ٹریولنگ ہو گئی۔ نیکسٹ ہمارا ٹی کو ہم کٹ پیسٹ کر دیں گے، یعنی جو بھی پارٹ ہم چلانا چاہ رہے ہیں جسٹ ہم اس کو کٹ پیسٹ کرتے جائیں گے اور ہمارا ڈیزائن ٹریول ہوتا جائے گا۔ یہ تھا سمپل فونٹ کے حوالے سے۔ ابھی ہم اس کو لے لیتے ہیں، یہ چھوٹی ڈول ٹائپ کا ہم نے لوگو بنایا ہے، اس میں بھی ابھی آپ دیکھیں گے، اس میں ہم تھوڑا سا واضح کریں گے، رن اسٹچ ایڈ لگی ہوئی ہے اس میں، اس کو ہم کر دیں گے ریموو، تاکہ آپ کو ٹریولنگ کے حوالے سے اچھی طرح گائیڈ کیا جا سکے۔ یہ ڈیزائن ہم نے اس کو سٹارٹ پہ لے آئے ہوم کی مدد سے، یا جہاں ادھر آ کے اس کا اپنا لیفٹ کلک کر کے سٹارٹ پہ آ سکتے ہیں ڈیزائن کے۔ ابھی ہم اس کی ٹریولنگ چیک کرنا چاہ رہے ہیں، اس کی ٹریولنگ کیسے ہوئی ہے۔ ٹریول بائی ٹرم سے ہمیشہ جب بھی ٹریولنگ چیک ہوگی ٹریول بائی ٹرم سے ہوگی۔ یہ ابھی یہاں تک سمجھیں کہ ہمارا جو یہ دو پارٹس کٹے جا رہے ہیں ان کی ٹریولنگ اوکے ہے۔ اسی طرح یہ بلیک پارٹس بھی ہیں، ان کا ٹھیک ہے، ان میں ٹرم آئے گا۔ جو پارٹس جدھر پاسبل ہوگا، جیسے کہ یہ دو پارٹس نیچے آ رہے ہیں، ان میں اگر ہمیں رن بھی ایڈ کرنی پڑے گی تو ہم کریں گے۔ ایکچولی جو رن اسٹچ ہے ہم اس کو ٹریولنگ اسٹچ بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس میں ہم موسٹلی اس کو ڈیزائن کی ٹریولنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جی ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے ٹرم آ رہا ہے، یہ ان دو پارٹس میں، سوری ان تینوں پارٹ میں ٹرم آ رہا ہے، کیونکہ ہم نے رن اسٹچ ڈیلیٹ کر دی ہے۔ یہاں سے ہم ڈیزائن کو ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ ان تینوں میں ٹرم نہ آئے، جیسا کہ ابھی دیکھ رہے ہوں گے یہ تین ٹرم لے رہا ہے۔ ہم اس ٹرم کو ختم کرنے کے لیے مشین کو یہاں پر لائیں گے۔ ہمارے یہ جو پلس کا سائن آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ایکچولی ہماری مشین ٹریول کر رہی ہے، یعنی مشین چل رہی ہے، ہمیں دکھا رہی کہ یہاں سے اسٹاپ کرے گی اور یہاں پہ پراپر چلتی جائے گی۔
یہاں سے ہم رن اسٹچ سلیکٹ کریں گے. یہ یہاں سے یہاں تک گیپ دے رہی تھی, یہاں ہم نے رن اسٹچ ایڈ کی. ابھی ٹریولنگ چیک کریں گے. یہ ہمارا ایک آبجیکٹ ہو گیا. یہاں سے پھر یہاں تک دوبارہ, یعنی جو ہمارا نیکسٹ آبجیکٹ ہے اس کے سٹارٹ پہ ہم نے اس رن جو اس آبجیکٹ کے اینڈ سے لینی ہے, لگانی ہے یعنی کہ, اور دوسرے آبجیکٹ کے سٹارٹ پہ لے جانی ہے. یہ ہمارا پہلے 3 ٹرم میں چل رہا تھا, لیکن ابھی یہ 1 ٹرم میں چل رہا ہے. اسی طرح اس میں کچھ اور پارٹ بھی ہوں گے جن کو ہم دوبارہ فکس کریں گے. یہ آ گیا, اس میں یہ بلیک پارٹ آ رہا ہے. ہماری رن ہم وہیں یوز کریں گے, رن اسٹچ کو, جہاں ہمارا ہمیں آئیڈیا ہوگا کہ اس کے اوپر ہماری اسٹچ چل جائے گی ادر کلر کی, اور یہ ہماری رن اسٹچ ڈیزائن کے اوپر کہیں بھی نظر نہیں آئے گی. یہ ابھی ہم بلیک کو ٹریول کرتے ہیں, بلیک کلر کو. ابھی اس کا اینڈ ہمیں واضح ہو گیا کہ اس کا اینڈ یہاں پہ آ رہا ہے. ہم اس پارٹ کا سٹارٹ دیکھیں گے. یہ اس پارٹ کا سٹارٹ آ رہا ہے, اور جہاں سے ہم نے ٹریولنگ کرنی ہے وہاں کے اس آبجیکٹ کے لاسٹ پہ ہم مشین کو اسٹاپ کریں گے. یہ ابھی یہاں جیسے اسٹاپ ہوئی ہے, یہاں سے رن لگا کے ہم جائیں گے دوسرے پارٹ کے سٹارٹ تک. اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ سٹارٹ دوسرے رن اسٹچ کا اینڈ جو دوسرے پارٹ کے سٹارٹ پہ ٹچ ہونا چاہیے. یہ ہمارے پہلے اس میں ٹرم آ رہا تھا, ابھی ہم نے رن اسٹچ ایڈ کر دیا اور یہ ٹریولنگ ہو رہی ہے. ابھی اس کلر میں ٹرم آ رہا ہے, جب بھی یہاں ٹرم نہیں آنا چاہیے. ہم وہی کام کریں گے, یہاں سے رن ایڈ کریں گے, رن اسٹچ دوسرے کلر کے سٹارٹ تک. یہ ہمارا کلر کا سٹارٹ ادھر آ رہا ہے, اور یہ اس کا بھی ٹریولنگ دونوں آبجیکٹ ہو گئے. نیکسٹ ہمارا وائٹ کلر آ رہا ہے. وائٹ کو بھی ہم ویسے ہی کریں گے, رن اسٹچ ایڈ کریں گے اس کی یہاں تک. سٹارٹ اس کا ادھر یہاں کر دیں گے. یہ ہمارے پہلے الگ الگ ٹرم آبجیکٹ چل رہے تھے, ابھی ہمارے ایک ہی ٹرم میں دونوں آبجیکٹ کٹھے چل رہے ہیں. اور یہی مین چیز ہوتی ہے جس پہ ہم نے فوکس کرنا ہوتا ہے کہ ڈیزائن میں ٹرم کم سے کم آئیں. ابھی ہم بلیک, یہ جو اس کا بارڈر آ رہا ہے بلیک والا, اس کو بھی ہم ویسے ہی ٹریول کریں گے جیسے ہم نے اوپر والے پارٹس کیے ہیں. یہ یہاں پہ اس کا اینڈ آ رہا ہے, اور یہاں سے ہم یہاں تک رن لگا کے اس کو ٹریول کر دیں گے. یہ یہاں تک ہماری بلیک اسٹچ یہاں تک چل رہی ہے. سوری, ادھر آ رہا ہے اس کا اینڈ. یہاں سے ہم اس کو دوبارہ جو اس کا دوسرا پارٹ ہے اس کو بھی ہم ٹریول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کا ہم اینڈ لے آئیں گے اس سائڈ پہ. یہاں سے ہم اس کو رن اسٹچ ایڈ کریں گے یہاں تک, کیونکہ دوسرے پارٹ کا سٹارٹ یہاں آ رہا ہے. اس کو ہم کر دیں گے کٹ پیسٹ, کنٹرول ایکس اینڈ کنٹرول وی. وی شیپ کی مدد سے اس کا ہم سٹارٹ اینڈ ایڈجسٹ کر دیں گے. تو یہ ہمارا جو بارڈر ہے اس کا بلیک کلر کا, وہ بھی ایک ہی ٹرم میں چل گیا ابھی سارا. ٹھیک ہے, اس میں سے ہم نے ٹرم کی بھی ریموو کر دیے. اور باقی یہ جیسے ٹرم آ رہے ہیں یہ ڈیزائن پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس میں ہم کہاں ٹرم ایڈ کرتے ہیں اور کہاں ایڈ نہیں ہوں گے, وہ ڈیزائن کی ڈیٹیل پہ ڈپینڈ کرتا ہے. تو اب ہم بات کر لیتے ہیں ٹریول بائی کلر کے حوالے سے. ٹریول بائی کلر میں اس میں یہ چیز واضح ہو جائے گی. ابھی یہ جو ڈیزائن ہے اس میں نظر آ رہے ہیں آپ کو ٹوٹل 4 کلر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, چاروں میں ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے کہ اس میں جسٹ 4 کلر چینج ہی آئیں, جس میں یعنی کہ مشین کو بار بار کلر چینج نہ کرنی پڑے. اس پہ ایک تو ٹائم اسپینڈ ہوتا ہے, مشین رکتی ہے بار بار, اور کسٹمر کو اتنی اس کی پروڈکشن نہیں مل رہی ہوتی. تو ہمیں یہی کوشش کرنی ہے کہ کسٹمر کی جو ایفرٹ ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں کہ اس کا ٹائم بھی بچے, اور باقی جو ایکسپینس ہیں سارے ان میں بھی. تو اس حوالے سے ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اس کے ابھی بات کریں, یہ 4 کلر ہیں, چاروں ایک ہی کلر میں چلنے چاہیے. کلر سے مراد جیسے کہ ابھی فرسٹ پہ اس نے یہ نیڈل سلیکٹ کی ہے تو یہی تمام کلر چلے گا, اور اس کے بعد پھر دوسرا کلر, پھر تیسرا, اور پھر چوتھا. یہ چاروں کلر کی ہم نے سیٹنگ اس حساب سے کرنی ہے. ابھی ہم ڈیزائن کو سٹارٹ پہ لے جاتے ہیں, ٹریو بھی آف کر لیتے ہیں اس کا. ابھی ہم اس کو چیک کرتے ہیں. ایکچولی یہ پہلے سیم ویسے ہی جیسے ہم کہہ رہے ہیں ہونا چاہیے ویسے ٹریول کیا گیا ہے.
ये देख रहे हैं ट्रैवल कलर के हिसाब से जस्ट इसमें 4 कलर चेंज आ गए हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। ये जब हम डिज़ाइन बना रहे होते हैं हमारी कोशिश होती है हम एक साइड से डिज़ाइन बनाते जाएं, साथ साथ डिज़ाइन बनता जा रहा होता है, लेकिन उसके बाद हम उसके कलर चेंज के बाद ट्रैवलिंग करते हैं। अभी हम ट्रैवलिंग करेंगे, ये अभी इसकी ट्रैवलिंग कुछ इस हिसाब से हो रही है। हम चाह रहे हैं कि हम इसको सिंगल कलर जैसे पहले ट्रैवल हो रहा था वैसे हम करना चाह रहे हैं। तो उसके लिए हम करेंगे ये कि डिज़ाइन पे स्टार्ट पे चले जाएंगे और जो हम कलर ट्रैवल करना चाह रहे हैं हम उसको सिलेक्ट कर देंगे। अल्टर सी से हम उस कलर को सिलेक्ट कर रहे हैं। फर्स्ट पे हम ये ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ये हमारा ट्रैवल सिलेक्ट हो गया। जस्ट हम इसको कट पेस्ट करते जाएंगे। टीवी ऑफ कर लेते हैं, ये सेलेक्ट किया और इसको कट पेस्ट सेम ये हमारा फर्स्ट कलर जो ट्रैवल हो गया है। अभी हम सेकंड कलर ट्रैवल करना चाह रहे हैं, हम सेकंड पे इस कलर को लेना चाह रहे हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे और कट पेस्ट करते जाएंगे। अभी ये हमारा सेकंड कलर भी ट्रैवल हो गया। जो कलर ट्रैवल हो रहा है साथ साथ वो कलर चेंज होता जा रहा है। अभी हम थर्ड कलर पे आ जाएंगे, थर्ड कलर सेलेक्ट करेंगे। इसमें एक चीज़ और भी जो हमने मद्देनज़र रखनी होती है कि उसके भी हम बाद में बात करेंगे। अभी ये हमारे जो चारों कलर इसको भी हम कट पेस्ट कर देते हैं, ये ट्रैवल हो गए। ये अभी वैसे ही जैसे हमारे पहले थे वैसे हो गए, लेकिन इसमें अभी एक चीज़ देखेंगे, मशीन यहाँ से जा रही है, यहाँ पे स्टॉप कर रही है और यहाँ से वापस फिर दूसरे कलर पे इधर आ रही है। तो इससे बचने के लिए हम करेंगे ये कि यहाँ से हमारा सेकंड कलर कौन सा चल रहा है, येलो वाला, इसको हम यहाँ से ट्रैवल करेंगे क्योंकि ये पार्ट इसके साथ आएगा, ताकि यहाँ से मशीन वापस जाएगी। उतना टाइम जो बचत होगी थोड़ी सी उसमें यही होगा कि कस्टमर का टाइम बच जाएगा। तो इसको हम कट पेस्ट करेंगे, साथ ही हम इस तरह इसका ट्रिक ऑन कर लेते हैं, कट पेस्ट करते जाते हैं तो यहाँ तक। सॉरी ये ऑब्जेक्ट हमने मिस कर दिया। ये अभी हम ट्रैवल बाय ट्रेन से चेक करते हैं कि मशीन यहाँ तक आई है, यहीं से इसने कलर चेंज किया, नेक्स्ट कलर ट्रैवल करते हुए यहाँ तक आई है, यहाँ से कलर चेंज करके नेक्स्ट और फिर लास्ट पे हमारा ये पार्ट। आई होप कि आप लोगों को इसके ट्रैवल के हवाले से नॉलेज हो गया होगा कि ट्रैवल बाय कलर कैसे चेक किया जाता है और ट्रैवल बाय ट्रिम या डिज़ाइन को ट्रैवल हम कैसे कर सकते हैं। लास्ट पे हम इस डिज़ाइन को भी देख लेते हैं थोड़ा सा। इसमें भी हमने इसको जो ट्रैवल बाय ट्रिम से हम चेक करते हैं फर्स्ट पे, ये भी आप देख रहे हैं 4 पार्ट्स हैं जो इकट्ठे चल रहे हैं। पार्ट्स अलग अलग हैं लेकिन हमें आप कनेक्टर ये जो हमारी रन स्टिच है इसको हम देख रहे हैं, ये हमने जहाँ लगाई इसको ट्रैवल करने फर्स्ट करें, हम इसको डिलीट कर देते हैं। अभी देखते हैं दोबारा ट्रैवल, ये अभी हमारा यहाँ ट्रिम ऐड हो गया जबकि पहले नहीं था। ड्रॉबैक करके वापस ये डिज़ाइन को ट्रैवल और रन स्टिच हमने वहीं ऐड करनी है जहाँ वो ऊपर स्टिचेस के ऊपर शो नहीं हो रही होगी, क्योंकि जहाँ भी हमने रन स्टिच यूज़ करनी है हमारे आइडिया होना चाहिए कि इसके ऊपर हमारी स्टिचेस आएगी। आई होप कि आप लोगों को इस हवाले से ट्रैवलिंग में जो मेन पॉइंट्स हैं वो मैंने आप लोगों को वाज़ेह कर दिए हैं। फर्स्ट पे हम डिज़ाइन को कैसे ट्रैवलिंग चेक कीजिए। फर्स्ट पे हम डिज़ाइन को स्टार्ट पे ले जाएंगे, लेफ़्ट से स्टार्ट पे आएगा, राइट से डिज़ाइन एंड पे चला जाएगा और यही फंक्शनिंग पे होगा। ट्रैवल बाय कलर चेक करना है तो राइट क्लिक करेंगे तो डिज़ाइन फॉरवर्ड होता जाएगा, लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो बैक होता जाएगा ट्रैवल बाय कलर के हिसाब से। अगर ट्रिम के हिसाब से चेक करना है सेम ऑप्शन यही होगा, लेफ़्ट क्लिक से फॉरवर्ड होगा और राइट से बैक। और आई होप कि आप लोगों को ये छोटा सा इंट्रो जो आप लोगों को पेश किया इसमें कंफ्यूजन जो ट्रैवलिंग के वाले से वो क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी आप लोगों को लगता है कि इसमें ट्रैवलिंग के कुछ कंसेप्ट जो आपके माइंड में वो क्लियर नहीं हुए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, और या जो हमारा ग्रुप ऐड किया हुआ है उसमें आप डायरेक्ट हमसे क्वेश्चन कर सकते हैं, तो आपको आपकी तमाम सवाल के जवाब दिए जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।